अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल खैबर पख्तूनख्वा से बड़े शानदार मनाजिर सामने आए। जिस तरह से KPK के अंदर लोगों का शऊर है, इमरान खान की रिहाई के लिए जितना वर्कर मुतहर्रिक है और KPK के अंदर जो तैयारियां की जा रही हैं वो बड़ी आम हैं। कल हज़ारा रीजन और मानसेरा के अंदर कन्वेंशन हुआ, लेकिन अब जो मनाजिर एबटाबाद से सामने आ रहे हैं, यानी आप ये समझ लें कि एबटाबाद वालों ने सबके रिकॉर्ड तोड़ दिए। वर्कर कन्वेंशन तो मर्दान के अंदर भी हुआ, पिशावर में हुआ, करक में हुआ, सवात में बहुत बड़ा हुआ, मुराद सईद उसमें उन्होंने तकरीर भी की। कल मानसेरा में भी हुआ, हवेलियां के अंदर जुनेद अकबर पहुंचे, वहां उनका शानदार इस्तकबाल किया गया, रैली निकाली गई। लेकिन जो फुटेज एबटाबाद से सामने आ रही है वो हैरान कुन है कि सड़कें बंद हैं, रोड्स बंद हो गए हैं, सड़कों पर लोग ही लोग हैं, लोग ही लोग हैं, और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया जा रहा है। इमरान खान के हक में नारे लग रहे हैं। जुनेद अकबर की जानिब से आज बड़ा अहम खिताब किया गया, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि वो वर्कर निकलें जो हर एक मुश्किल का मुकाबला कर सकते हैं, जो डरते नहीं हैं, जिनको जान की परवाह नहीं है, जबकि जो डरते हैं वो घरों में रहें और बिल्कुल ना निकलें। जो पाकिस्तान की खातिर, इमरान खान की खातिर कुछ भी करने के लिए तैयार हैं वो निकलें, जो डरने वाले हैं वो ना निकलें। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ जुनेद अकबर के लिए कि जुनेद अकबर साहब पाकिस्तान का वर्कर, चाहे पंजाब से हो, चाहे KPK से हो, चाहे सिंध से हो, चाहे बलूचिस्तान से हो, चाहे कश्मीर से हो, या फिर गिलगित बल्तिस्तान से हो, वर्कर कभी पीछे नहीं हटा। हमने देखा है, तजर्बे की बेस पर मैं ये कह रहा हूँ, क्योंकि हमने जितने भी एहतजाज हुए हैं अब तक, फील्ड में जाकर भी रिपोर्ट की है, सारी सूरत हाल आपको दिखाई है, चाहे बारिश हो, चाहे जो भी हो, चाहे गिरफ्तारियां हो, चाहे आंसू गैस हो, वहां पे तो बतौर सहाफ़ी रिपोर्ट करना मुश्किल हो रहा होता है। हम पीछे पीछे ज़रा होते हैं कि कहीं पुलिस का डंडा ना लग जाए, कोई शेल आकर ना लग जाए। उसके बावजूद बड़ी मुश्किलात होती हैं, रिपोर्ट नहीं होता, बोला नहीं जाता, मुंह के अंदर गैस जा रही होती है, बुरा हाल होता है रिपोर्ट करते हुए, लेकिन वहाँ पे वर्कर मुकाबला कर रहे होते हैं। लिहाजा जुनेद अकबर साहब को मैं ये बताना चाहता हूँ कि अभी तक जितने भी एहतजाज हुए हैं, लॉन्ग मार्च हुए हैं, अली अमीन गंडापुर भागा है, उमर अयूब भागे हैं, जरताज गुल पीछे हटी होंगी, गौहर अली खान नज़र नहीं आए, सलमान अकरम राजा नज़र नहीं आए, शेख वकास अकरम नज़र नहीं आए। लिहाजा क़यादत हमेशा भागी है, क़यादत हमेशा पीछे हटी है, वर्कर कभी नहीं डरा। वर्कर तो आज भी मुश्किलात सह रहा है, जेल में तो आज भी वर्कर है, ये कैदी नंबर 804 है, और वर्कर का ही मुतालबा है कि निकलो निकलो, कब कॉल करोगे, कब कॉल दोगे। और उसकी एक और मिसाल मैं आपके सामने रख दूं। आज कराची के अंदर वर्कर कन्वेंशन हो रहा था, एक शादी हाल है आप कह लें, या कन्वेंशन सेंटर कह लें, वहाँ पे, और वहाँ पे पुलिस पहुँच गई। पुलिस ने पूरे का पूरा कन्वेंशन सेंटर जो था सील कर दिया, जो हाल था। उसके बावजूद वर्कर वहाँ पहुँचे, उन्होंने पुलिस को वहाँ से निकाल दिया, कुछ लोग गिरफ्तार भी हुए, उसके बावजूद उन्होंने कब्जा किया। कब्जे से मुराद कंट्रोल संभाला उस वर्कर कन्वेंशन का कराची में। आप समझते हैं ना कि KPK में बड़ा शऊर है, या पंजाब के अंदर ये माहौल है PTI का, नहीं, कराची के अंदर भी यही हाल है। और लोग निकले हैं, पुलिस को भगा दिया उन्होंने, और फिर बलूचिस्तान से डॉक्टर महरंग बलोच की रिहाई के लिए मस्तोंग के अंदर एहतजाज किया जा रहा है, और ख़वातीन की बड़ी तादाद सड़कों पर निकली हुई है। अब ज़रा खबर सुन लें कि हो क्या रहा है। शहबाज शरीफ बेलारूस का दौरा मुकम्मल करके लंदन पहुंच गए हैं, एवन फील्ड पहुंचे हैं, 1 घंटे की उनकी बाऊजी के साथ मुलाकात हुई है। अब समझ से बाला तार है, आप कराची में थे, बाऊजी भी पाकिस्तान में थे, आप भी पाकिस्तान में थे, आप मिल रहे थे, मिल सकते थे, आप मिले होंगे, आप इकट्ठे बेलारूस गए, आप वहाँ मिले, इकट्ठे थे। वो जो लुकाशेंको के साथ तारुफ कर रहे थे कि ये मैं हूँ, ये मेरा भाई है, ये मेरी नवासी है, ये मेरी बेटी है, ये मेरा बेटा है, ये मेरी बेटी की बेटी है, ये मेरा समधी है, वो सारे जो इंट्रोडक्शन हो रहे थे, इकट्ठे थे ना। ऐसा क्या हो रहा है, ऐसा क्या खौफ है, ऐसी क्या प्लानिंग हो रही है, कौन सी ऐसी मुलाकातें हैं जो लंदन के अंदर जाके छुपके हो रही हैं, और वो भी दोनों भाइयों की? क्या ये मुलाकात इधर नहीं हो सकती थी? क्या इधर बग्ड है घर, या कोई खतरा था, या कौन सी ऐसी गुफ्तगू है जो उधर हो रही है? ये समझ से बाला तर है।
کہ اگر آپ دونوں بھائیوں کی اسپیشل لندن پہنچ کے ملاقات گھنٹے کی ہونی تھی، یا تو ایسا ہوتا کہ باؤ جی پچھلے 2-4 مہینوں سے یا ہفتوں سے لندن میں ہوتے اور یہ جاتے باؤ جی کو بریف کرنے کے لیے کہ بھائی جان یہ صورتحال ہے۔ بیلاروس اکٹھے تھے لیکن آج وہ لندن پہنچے، 1 گھنٹے کی بتا رہے ہیں ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے بعد شہباز شریف نے نکل کر میڈیا سے بھی گفتگو کی ہے۔ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو معدنیات کے خزانے عطا کیے ہیں۔ کہتے ہیں کہ پہلے پنجاب سپیڈ تھے، اب پاکستان سپیڈ ہے، اور پھر سپر سپیڈ آئے گی اور ترقی ہی ترقی ہوگی، خوشحالی ہوگی۔ کہتے ہیں دورہ بیلاروس اچھا رہا، بیلاروس کی زراعت کے شعبے مہارت سے فائدہ اٹھائیں گے۔ کون سا فائدہ اٹھائیں گے؟ کسان تو رول رہا ہے، کسان تو سڑکوں پر ہے، یعنی اور کتنی پروڈکشن آپ کو چاہیے؟ اگر کسان ابھی 1 ایکڑ سے 40 من پیدا کرتا ہے تو 50 من پیدا کر لے گا، کیا ہو جائے گا؟ اگر کسان 100 من فی ایکڑ بھی پیدا کر لے تو کیا ہوگا؟ اگر اس کی بکے گی نہیں، اگر اس کو ریٹ نہیں ملے گا، اگر اس کو بچت نہیں ہوگی تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ بیلاروس سے ٹیکنالوجی لیں گے، کون سی ٹیکنالوجی آپ لے رہے ہیں جو پورا ٹبر آپ اٹھا کے وہاں چلے گئے؟ مسئلہ یہ ہے کہ لندن کے اندر وہ ٹیکس وغیرہ اور یہ ڈیفالٹر ہو گئے ہیں نا، تو اب کوئی ایسا ملک ڈھونڈا جا رہا ہے جہاں پہ پیسہ سیو ہو، کیونکہ آپ کو پتا ہے لوکاشینکو دنیا کا کرپٹ ترین شخص ہے، بیلاروس کا صدر۔ تو کہتے ہیں کہ زراعت کے شعبے مہارت سے فائدہ اٹھائیں گے، بیلاروس میں بننے والے زرعی مشینری کے جوائنٹ وینچر پاکستان میں بنیں گے، اور بڑا اس سے ہم آگے بڑھیں گے۔ دوسری جانب بشرا بی بی کی جیل میں بہتر سہولیات فراہمی کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعتراضات دور کر کے آج سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے۔ جسٹس راجہ انعام امین منہاس سماعت کریں گے۔ اس سے پہلے انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا تھا، اعتراضات برقرار رکھے تھے۔ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ اعتراضات دور کر دیے جاتے ہیں، لیکن انہوں نے اعتراضات برقرار رکھے ہیں، اور اس کے بعد آج یہ کیس لگ رہا ہے۔ بشرا بی بی نے کہا ہوا ہے کہ مجھے سہولیات دی جائیں، میں سابق خاتون اول ہوں۔ اب کچھ دیر میں اس کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ پھر اس کے علاوہ علیمہ خان نے آج گفتگو کیا اور انہوں نے پی ٹی آئی قیادت پر عدم اعتماد کیا ہے، خاص طور پر جو لیگل معاملات کو دیکھ رہے ہیں، ILF کہہ لیں یا خان کے کیسز دیکھنے والی جو ٹیم ہے اس کو لے کر۔ علیمہ خان نے کہا کہ ہم نے کہہ دیا ہے کہ اب کوئی پٹیشن دائر نہ کی جائے۔ یہ جو آپ بھاگ جاتے ہیں نا عدالتوں کے اندر کہ ہماری ملاقات نہیں ہو رہی، توہین عدالت کی پٹیشن آپ دائر کر دیتے ہیں، تو علیمہ خان نے کہا کہ میں نے کہہ دیا کوئی پٹیشن دائر نہ کریں، ہمارا فوکس صرف عمران خان پر ہے۔ ہمارا بھائی 2.25 سال سے جیل میں ناحق قید ہے، ہمیں اس کی فکر ہے۔ 48 پٹیشنز ہیں اور کوئی فالو اپ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ آلریڈی آپ نے 50 کے قریب تو پٹیشن دائر کی ہوئی ہیں، فالو اپ ہے کوئی نہیں، اتا پتہ اس کا جا کے کوئی کرتا نہیں ہے۔ کوئی وکیل پیش ہو، کوئی ارلی ہیئرنگ کی درخواست دی جائے یا اس کے پیچھے لگا جائے، کوئی فالو اپ کیا جائے، وہ آپ کرتے نہیں ہیں۔ مزید کریں گے پٹیشنز، ان کا بھی کوئی پیچھا نہیں کرے گا، ان کا بھی کوئی فالو اپ نہیں ہوگا۔ ایک تو عدلیہ ہی ایسی ہے، اوپر سے فالو اپ نہیں ہوگا تو پھر فائدہ نہیں ہے پٹیشن کھیلنے کا۔ پٹیشن دائر کر دی ہے، جائیں جی سپریڈنٹ کو بلا لیں، فلانے جج کے سامنے کیس لگ گیا، فلاں پیش ہوگا، خبریں، ہیڈ لائنز، حاصل اصول تو کچھ ہوتا نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ خبردار کوئی بھی اب عدالت مت جائے اور اس حوالے سے کوئی بھی پٹیشن دائر مت کرے۔ ظاہر ہے وہ کہنا یہی چاہ رہی ہیں کہ ایک تو لیگل ٹیم فوکس نہیں کر رہی، دوسرا ان چیزوں سے اب فائدہ کوئی نہیں ہے، عدم اعتماد کر رہی ہیں کہ یہ عدالتیں جانے سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ اگر کوئی دھرنا دے سکتے ہیں، تحریک چلا سکتے ہیں تو فوکس اس پر کریں جو کہ KPK کی حد تک ہو چکا ہے۔ اور عمران خان پچھلے کئی ہفتوں سے کہہ رہے ہیں کہ عالیہ حمزہ کا نوٹیفیکیشن کرو، نوٹیفیکیشن جاری کرو، مکمل اختیارات والا نوٹیفیکیشن جاری کرو، مجال ہے جو اس پر عمل ہوا ہو۔ بیرسٹر گوہر پتہ نہیں کیا وجہ ہے کیوں نہیں کر رہے کہ پنجاب کے اندر کہیں لوگ ایکٹیو نہ ہو جائیں، پنجاب کے اندر کہیں ریلیز یا کنونشنز نہ ہونا شروع ہو جائیں۔ پتہ نہیں مسئلہ کیا ہے، PTI قیادت سمجھ میں نہیں آتی کس اندھے کنویں میں گری ہوئی ہے اور بالکل خاموشی کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے اور تباہی اپنی آنکھوں سے ہوتی دیکھ رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔